हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का रोज़ा। हिजरत के बाद मुसलमानों के काफिरों के साथ कई जंगें हुई हैं, लेकिन उनमें सबसे बड़ी ज़बरदस्त जंग खंदक थी, जिसमें सारे अरब के काफिर एक होकर मदीना पर हमला बोलने आ गए थे। इसलिए सहाबा इकराम ने मदीना के बाहर खंदक खोद ली थी, ताकि काफिर मदीने के अंदर दाखिल ना हो सके। वो खंदक 30 फुट चौड़ी और 22 फुट गहरी थी। दूसरी तरफ काफिरों का 10,000 का लश्कर था, लेकिन उन काफिरों में भी कोई इतनी चौड़ी खंदक को पार करने की हिम्मत न कर सका। काफिरों का सरदार अम्र बिन अब्देवद बहुत बड़ा बहादुर इंसान था और अपनी जिंदगी में 100 जंगें लड़ चुका था। कोई उसका मुकाबला नहीं कर पाता था। उसने अपने घोड़े को दौड़ाया और खंदक के पास आकर अपने घोड़े की लगाम ऐसी तेजी से खींची कि घोड़े ने छलांग लगाई और 30 फुट खंदक को पार करके मदीना के अंदर सहाबा इकराम की तरफ आकर खड़ा हो गया। अम्र ने अपनी तलवार हवा में लहराते हुए कहा, है किसी में दम जो आकर मेरा मुकाबला कर सके? तुम में से जिसको मरने का शौक हो तो आए मेरा मुकाबला करे। अम्र को देखकर सब सहम गए कि इसका मुकाबला कौन कर सकता है। सारे सहाबा इकराम खामोश बैठे थे। किसी में अम्र से मुकाबला करने की हिम्मत नहीं थी। उस वक्त हजरत अली की उम्र सिर्फ 21 साल थी। वो खड़े हो गए और कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं जाता हूँ इससे मुकाबला करने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, चुप रहो, बैठो, देखते नहीं हो वो अम्र है, अम्र। अम्र ने फिर से पुकार कर कहा, है तुम में से किसी को जन्नत में जाने का शौक तो आए मुझसे मुकाबला करे, मैं उसे उसकी जन्नत में पहुंचा दूंगा। इधर सहाबा इकराम में कोई भी नहीं खड़ा हुआ। हजरत अली फिर से खड़े हो गए और कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं जाता हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा, बैठो, देखते नहीं हो वो अम्र है, अम्र। हजरत अली फिर से बैठ गए। तीसरी बार फिर से अम्र ने कहा, क्या तुम में किसी ने अपनी माँ का दूध नहीं पिया तो आए और अम्र का मुकाबला करे। जो आएगा मैं उसकी गर्दन काटकर उसे उसकी जन्नत में पहुंचा दूंगा। हजरत अली फिर से खड़े हो गए और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैं जाता हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा, बैठो, देखते नहीं हो वो अम्र है, अम्र। हजरत अली ने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, अगर अम्र है तो क्या हुआ, आप एक बार मुझे भेजो तो सही। अल्लाह के रसूल ने कहा, ठीक है, जाओ। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के लिए दुआ फरमाई। हजरत अली उसके सामने एक बच्चे से थे। वो अम्र 100 जंगें लड़ा हुआ बहादुर इंसान था। जब हजरत अली उसके पास पहुंचे तो अम्र ने पहचाना नहीं और पूछा, कौन हो तुम? हजरत अली ने कहा, मैं अली। अम्र ने कहा, अब्द मुनाफ के लड़कों में से हो? हजरत अली ने कहा, नहीं, अब्दुल मुत्तलिब का लड़का हूँ। ये सुनना था कि अम्र ताज्जुब से कहने लगा, अरे मेरे भतीजे, तुम कहाँ मेरे सामने आ गए? मैं तुम्हारा चचा हूँ, मैं तुम्हें कत्ल नहीं करना चाहता। जाओ, वापस जाओ। हजरत अली ने कहा, लेकिन चचा, मैं तुम्हें कत्ल करना चाहता हूँ। ये सुनकर अम्र को बहुत तेज गुस्सा आया और उसने अपने घोड़े से छलांग लगाई और फिर हजरत अली पर इतना खतरनाक हमला किया कि हजरत अली दूर जाकर गिरे। अम्र के हमले की वजह से हर तरफ धूल उड़ने लगी। हजरत अली और अम्र धूल में छुप गए। वो किसी को नजर नहीं आ रहे थे। अम्र ने हजरत अली के सर पर वार किया। हजरत अली दूसरी तरफ हटे तो वार कंधे पर आकर लगा और हजरत अली का कंधा जख्मी हो गया। उसी वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सामने हाथ उठाकर रोते हुए दुआ की, ऐ अल्लाह, मेरे अली की मदद फरमा। अल्लाह के रसूल ने जैसे ही दुआ की तो इधर हजरत अली उठे और अपनी तलवार से अम्र पर हमला किया। अम्र ने तलवार के आगे अपनी ढाल लगा दी, लेकिन हजरत अली की तलवार का जोर इतना तेज था कि ढाल बीच से कट गई और तलवार सीधे अम्र की खोपड़ी पर लगी, जिससे उसके जिस्म के 2 टुकड़े हो गए और वो धड़ाम से जमीन पर गिरा। इस वाक़ये के कुछ दिनों के बाद हजरत हसन व हुसैन बीमार हो गए।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی خبر لینے کے لیے گھر آئے تو اللہ کے رسول نے حضرت فاطمہ سے کہا کہ تم بچوں کی شفا کے لیے 3 روزے رکھنے کی نظر مان لو۔ تو دونوں میاں بیوی حضرت علی و حضرت فاطمہ نے 3 روزے رکھنے کی منت مان لی کہ اللہ ہمارے بچوں کو ٹھیک کر دے تو ہم منت میں 3 روزے رکھیں گے۔ اللہ نے ان دونوں بچوں کو ٹھیک کر دیا تو دونوں میاں بیوی نے روزہ رکھا۔ شام کو افطاری کے لیے کچھ بھی کھانے کو نہ تھا تو حضرت علی ایک یہودی کے پاس گئے، اس کا نام شمعون تھا۔ اس سے کہا کہ کچھ مزدوری ملے گی۔ اس یہودی نے کہا کہ ہاں، یہ کچھ اون ہے، اس کو صاف کر دو، میں اس کے بدلے میں تمہیں جو دوں گا۔ حضرت علی اس اون کو لے کر گھر آئے اور حضرت فاطمہ کو دیتے ہوئے کہا کہ اسے صاف کر دو۔ حضرت فاطمہ نے اس اون کو دوپہر تک صاف کر دیا۔ حضرت علی اس کو واپس لے گئے تو اس یہودی نے تھوڑی سی جو دے دی۔ حضرت فاطمہ نے جو کو پیس کر 2 روٹیاں بنائی اور افطاری کے وقت کھانے بیٹھے تو دروازے پر کسی نے دستک دے کر کہا، اے رسول کی بیٹی، غریب ہوں، کچھ کھانے کو دے دو۔ دونوں میاں بیوی نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر اللہ کی خاطر دونوں روٹیاں اس غریب کو دے دی اور صرف پانی پی کر روزہ کھولا۔ رات میں سحری کے وقت بھی کچھ کھانے کو نہیں تھا، اس لیے دونوں نے صرف ایک کھجور کھا کر پانی پی لیا تھا اور روزہ رکھ لیا تھا۔ اگلے دن حضرت علی پھر سے اسی یہودی کے پاس گئے اور اون لے کر گھر آئے۔ حضرت فاطمہ نے اس کو صاف کیا اور پھر حضرت علی اس یہودی کو وہ اون دے آئے۔ اس یہودی نے پھر سے تھوڑی سی جو دے دی۔ حضرت فاطمہ نے جو کو پیسا اور پھر آٹا گوندھ کر 2 روٹیاں پکائی۔ افطاری کے وقت کھانے بیٹھے تو دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر سے آواز آئی کہ یتیم بچہ ہوں، کچھ کھانے کو دے دو۔ حضرت علی اور فاطمہ نے آج بھی وہ دونوں روٹیاں اس یتیم بچے کو دے دی اور صرف پانی پر افطار کیا۔ اگلے دن پھر سے سحری صرف ایک کھجور اور پانی پر کی۔ صبح حضرت علی اس یہودی سے اون لے آئے۔ حضرت فاطمہ نے اسے صاف کر کے واپس کر دیا۔ اس یہودی نے کچھ جو دے دی۔ حضرت فاطمہ نے اسے پیس کر 2 روٹیاں پکائی اور شام کو افطاری کے وقت جب دونوں لوگ کھانے بیٹھے تو آج پھر سے دروازے پر دستک ہوئی کہ جنگ بدر کا قیدی ہوں، بہت بھوکا ہوں، کچھ کھانے کو دے دو۔ حضرت علی و فاطمہ نے آج بھی اللہ کی خاطر اس قیدی کو اپنی دونوں روٹیاں دے دی اور خود پانی پر افطار کر لیا۔ 3 دن کے فاقے نے حضرت فاطمہ کو بستر پر گرا دیا اور بھوک کی وجہ سے وہ بیمار پڑ گئیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ہوئی کہ فاطمہ بیمار ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کا حال پوچھنے گھر آئے۔ حضرت فاطمہ اپنے باپ کو دیکھ کر اپنے آنسو نہ روک پائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سر رکھ کر زور زور سے رونے لگی۔ بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر اللہ کے رسول کے بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بیٹی فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے انہیں دلاسا دیا۔ حضرت فاطمہ کے آنسوؤں نے آسمان پر ہلچل مچا دی اور جبریل علیہ السلام قرآن لے کر نیچے آئے اور اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، اے نبی، تمہاری فاطمہ تو بیچاری ایسی ہے کہ 3 دنوں سے خود بھوکی ہے، لیکن غریب کو، مسکین کو اور قیدی و یتیم کو اپنا کھانا کھلا دیا۔ دوستو، ایسی تھی ہمارے نبی کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ اللہ ہمیں بھی ان کے جیسا ایمان نصیب فرمائے، آمین۔ دوستو، اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہو تو اسے لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔